आइए एक और गल सुना जावा, हो सकता है बूढ़े बाप की इज्जत कर लग जाए, हो सकता है सफेद वालों का ख्याल कर लग जाए। अल्लाह नबी पाक सलाम तशरीफ फरमा, रहमत कायनात हबीबे किबरिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा, एक नौजवान मेरे पैगंबर की खिदमत अंदर आया, आ करके कहंदा सोनिया मैं तुहाडे नाल इक गल करना चाहना, बोल जवाना की कहना चाहना है। कहंदा सोनिया कमाई मैं करके लियाना, मजदूरी मैं करके लियाना, मेहनत मैं करके लियाना, पैसे ले आके घर के अंदर रख देना, मेरा बाप मेरी इजाजत तो बगैर मेरे पैसे खर्च कर लेंदे। पूछो ना मेरे अबू को मेरी इजाजत तो बगैर मेरे पैसे क्यों खर्च कर दे। मेरे पैगंबर सलातो सलाम ने अपने सहाबी नु भेजिया, आप फरमाते ने सहाबी आ जा इस जवान दे बाप तू बुला करके ले आओ। एने सहाबी चलदा चलदा ना बुजुर्गों के दरवाजे ते पहुंचिया, दस्तक दी ना बुजुर्ग बाहर निकले। सहाबी कहंदा बुजुर्ग हो तुहानू नबी पाक बुलांदे पै ने, तुहाडे बेटे ने तुहाडियां शिकायत लगाइया ने। अल्लाह को अकबला ऐने करके बाप ने सुनिया ना, दिल ही दिल जमदर दुखी हो गया। कायनात दे लोगो जानते हो ना, बाप दे शिकवे औलाद करे ते बाप दे दिल ते चोटां ते लगदियां ने ना, बाप दे दिल ते जरबां ते लगदियां ने। जिस बाप ने दुखां दे अंदर रह करके अपने बेटियां नू पालिया, अज बाप बूढ़ा हो गए औलाद जवान हो गई है, ते बेटा उठ के गल्ला कर दे अबू तेनू कादा पता है। बाप दे बारे झिड़कां बोल वाले झिड़कां वाले जुमले बोल दे, तकलीफ देने वाले जुमले बोल दे। अज बाप ने सुनिया ना, दिल ही दिल जंदर दुखी हो गया। चलदियां चलदियां मेरे पैगंबर दी अदालत दे अंदर पहुंचिया ना, कंबदा कंबदा डरदा डरदा, पता नहीं नबी पाक मेरे बारे की आर्डर जारी करनगे, पता नहीं आसमान तो शरीयत की हुक्म लै करके नादल होएगी। रहमत ते कायनात दे बुजुर्गों नूं वेखिया ना, मेरे पैगंबर ने उतों बुजुर्गों अपने करीब बुला लिया, कोल बिठा लिया। मुरीद के दिया बासिया हाथ बन के रज करांगा, जे बूढ़ा बाप घर अंदर मौजूद है नफरत न करया कर, कोल बया कर, मुहब्बत दियां गल्लां करया कर, प्यार दियां गल्लां करया कर। याद कर जदों तू चलन जोगा नहीं से, सारे दिन दा थकिया टुटिया, घर के अंदर आके तेरा बाप ना दे तेनू चुकदा सी नाले चुमदा सी नाले कहंदा सी पुत्र थकिया बड़ा सा, पर तेरा खासा वेख के सारियां थकावटों उतर गईयां ने। अल्लाह खो अकबला अज ओगो बाप बूढ़ा हो गए ते तू जवान हो गए, ते बाप कहंदा पुत्र आ जा दो मिनट मेरे कोल बैठ जा, मेरी गल ही सुन ले। कहंदा बाबा तू ते सारा दिन मंजियां तोड़दा रहना, तेरा की काम है, मैं तेरे कोल किवें पवां, मैं ते बड़ा मसरूफ हाँ, मेरे कोल तिन्ना टाइम कोई नहीं। आ याद कर अपना बचपन जदों सारियां मसरूफियात छड़ के तेरे बाप ने तेनू लाड लडाए, तेरे बाप ने तेनू प्यार तेरे नाल प्यार किया। मेरे पैगंबर ने बुजुर्गों नू कोल बुला लिया, कोल बिठा लिया। आप फरमाते ने बाबा जी बाकी गल्लां बाप अंदर करांगे, पहले ये दसो ना जदों तुसी चलदे आंदे सो ते दिल ही दिल दे अंदर कोई अशार पढ़दे आंदे सो। अल्लाह अल्लाह मेरे पैगंबर दे मुखड़े वाल बुजुर्गों वेख्या, रो के कहंदे ने सुनिया वो ते गल्लां मैं अपनी जुबान ते वी नहीं लियांदियां, तुहानू किवें पता चल गया। मेरे पैगंबर फरमाते ने बुजुर्गो अल्लाह ने मैनू वही ते जरिए दस दिता है। एन बुजुर्गों की अखां दे अंदरों तरे पतरे पासू डिग पे, नाले रोंदे पे ने नाले आसमान वल मुंह करके कहंदे ने वाह मालिका जड़ियां गल्लां मैं अपनी जुबान ते भी नहीं लियांदियां, तो भी अपने मुहम्मद नूं दस दित्तियां ने। अल्लाह को अकबला ए दे तो पता चल दे, जे बाप नाराज हो के चुप भी कर जाए ते आसमाना ते अरसा वाला रब रुस जांदे ना, क्या कर मेरे बाप ने मेरा की कर लिए, की कर लवेगा मेरा बाप। अगर जमीन ते बाप तेनू कुछ नहीं कह सकता ते आसमाना ते रब ते वेंदा पिया है, ते इस बाप की कदरों कीमत पूछना चाहने ते ओदे कोलों पुछ ले जिदे कोले सहारा छिन गया है, जिदे कोल
کوئی دولت کوئی نہیں اللہ کو مقبلہ میں کہنا ماں کائنا آپ دے لوگ اللہ دی قسمیں کوٹیاں گون تے کار جندر ابو نا گئے تے کوٹیاں بھی چنجیاں نظرام دیاں دے ککھام دی کلی گئے کار جندر باپ والی دولت گئے تے سمجھو کائنا آپ دی دولت موجود ہے اللہ کو مقبلہ اس بوڑے باپ دی قدر کر لے اس بوڑے باپ دی عزت کر لے اللہ کو مقبلہ نبی پاک علیہ السلام و سلام فرمام دے نے بزرگو دسو نا جدو چلتے ہم دے سو دلی دل جندر کو اشعار پڑھتے ہم دے سو انہاں بزرگ اپنے بیٹے نو مخاطب کیتا اشعار تے بڑے لمبے نے انہاں دا مختصر ترجمہ دو تین جملیاں جندر بیان کراں میرے پیغمبر نو اے رحمت تے کائنات بیٹھے نے بزرگ اپنے بیٹے نو مخاطب کر کے کہندے نے اے پترا تینوں کوئی شکایت سی تے میرے نال گل کر لیندا نبی پاک نو شکایتاں لان دیاں کیڑیاں لوڑاں سن بیٹا یاد کرو ویلا جدوں تو چھوٹا جیا سی اللہ کو اکبر سی تے نال بڑیاں محبتاں کیتیاں بیٹا تو بیمار ہو جاندا سی ساڈیاں رابطاں دیاں نیندراں مک جاندیاں سن بیٹا تو کھانا نہیں سی کھاندا اسی کھانا پینا چھوڑ دیندے سان اس آس تے کہ ساڈا بیٹا جوان ہوئے گا ساڈے بڑھاپے دا سہارا بن جائے گا او پترا تو ہن جوان ہو گئے اسی بوڑھے ہو گئے ہاں بیٹا تیرے اندر طاقت آ گئیاں نے ساڈے اندر کمزوریاں آ گئیاں نے اگلی جڑی بزرگاں گل کیتی اس گل نے میرے پیغمبر نو روا کر کے رکھ دیتا خدا را توجہ میرے وال اس گل نو میرے پیغمبر نے روا دیتا بزرگ اپنے بیٹے نو مخاطب کر کے کہندے نے او پترا کار جندر نوکر رکھیا گئے تے لوگ نوکر نو عزت دین دے نے اے بیٹا تو تے سانو نوکراں جنی وی عزت نہیں دیندا میرے پیغمبر نے سنیا تے نبی پاک رو پے نبی پاک کیوں نہ روندے میرے پیغمبر نو تے اپنے ابو جام دا چہرہ ویکھنا وی نصیب نہیں گیا اے نوجوان جے تیرے کار جندر بزرگ موجود نے تے قدر کر لے اللہ دی قسم جدائیاں پہ جان وچھوڑے پہ جان میرے سغولتاں تے اللہ دی قسمیں اے برکتاں نہیں لبیا کر دیاں اے باپ اللہ ورگے پیار دلا سے لب دے نہیں تور جان جد باپ تے مڑ کے لب دے نہیں باپ لور گے پیار دلا سے لب دے نہیں اور جان جد باپ تے مڑ کے لب دے نہیں باپ مرے تے سارے غوصلے ٹھہ جاندے دیا پتر وچ مصیبتاں پے جام دے لوگ پرائے کدی وی نیڑے لگ دے نہیں لوگ پرائے کدی وی نیڑے لگ دے نہیں اور جان جد باپ تے مڑ کے لب دے نہیں اے تیرے گھر دے اندر برکتاں دا ڈپو رحمتاں دا ڈپو اپنے باپ دی قدر کر میرے پیغمبر صلی اللہ نے ویکھیا نا رحمت کائنات رون لگ گئے نبی پاک اتنے غصے دے اندر آ گئے کہ باپ نو روندیاں ویکھیا نا او لوگو او پیغمبر جڑا گالیاں کھا کے غصہ نہ کرے او پیغمبر جدیاں زلفاں دے اندر کوڑا سٹیا جائے تے غصہ نہ کرے او پیغمبر دے رستے دے اندر کنڈے بچھائے جان تے غصہ نہ کرے اڈ اس پیغمبر نے ایک باپ نوں روندے ویکھیا اڈ اس پیغمبر نے ایک بزرگ دی اکھاں وچ آنسو ویکھے نا میرے پیغمبر اٹھے نے رحمت دے کائنات نے اس نوجوان دے سینے تے مکا ماریا ہاتھ ماریا آپ فرماندے نے جواناں خبردار اڈ تو بعد تو اپنے باپ نوں تنگ کیتا تیرے تے وی تیرے باپ دا خاکے تے تیرے مال تے وی تیرے باپ دا حق وقضا ربک اللہ تعبد الا ایاہ وبالوالدین احسانا
अल्लाह का हुक्म रब का फैसला मां बाप की इज्जत करनी है अल्लाह की इज्जत का अंदाज की होना चाहिए फरमा इम्मा यब लुगन्ना इम्दा कल की बरा आखा दुखुमा औ किला घुमा इन्हों दो हस्तियों के अंदर एक हस्ती मिल जाए या दोवे मिल जान अल्लाह फरमाया पलाप तक कुल्ला घुमा वाला तन हर घुमा व कुल्ला घुमा कौलन करीमा।